बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कमीने आदमी की 5 निशानियां होती हैं। वो 5 निशानियां कौन सी हैं और ऐसे लोगों का आखिरत में क्या अंजाम होगा, यही हमारी आज की इस मालूमाती वीडियो का मौजू होगा। नाजरीन, बहुत सारे लोग आपने ऐसे देखे होंगे जो अपने किसी न किसी अमल के जरिए आपको अपना कमीनापन दिखा देते हैं, और फिर आप ताउम्र जितनी मर्जी कोशिश कर लें उन लोगों के बारे में अपनी राय को बेहतर नहीं कर पाते। ये बड़ा अजीब सा मसला है। कई लोग ऐसे हैं जिनको पता नहीं चलता कि बातें कैसे करनी हैं। कई लोग ऐसे हैं जो कि अपने कमीनेपन को बचाने के लिए बहुत सी ऐसी भोंडी कोशिशें करते हैं जिन कोशिशों का कोई समर नहीं निकलता। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कमीने शख्स की पहचान कैसे कर सकते हैं। उसकी 5 बुनियादी चीजें हैं। जब आपका दिल दर्द से भर जाए और आंखों में बेतहाशा आंसू आ जाएं, तो अल्लाह से चुपके चुपके बातें कर लिया करें। वो सब कुछ जानता है, लेकिन आपसे सुनना चाहता है। यकीन जानो, अल्लाह ताला ज्यादती करने वाले को पसंद नहीं करता। घटिया इंसान की निशानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसका मफहूम कुछ यूं है: अल्लाह पाक कमी कोताही माफ फरमाए। आदमी के घटिया होने के लिए यही काफी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर और कमतर समझे। कुरान की आयतों में इतना हुस्न है कि ये बेज़मीर लोगों से पर्दा कर लेती हैं। इंसान की शख्सियत उसकी आदात व अदवार और अफ़आल और किरदार से नुमायां होती है। इंसान फितरी तौर पर अपना मसाहब और दोस्त भी उन्हीं को बनाना पसंद करता है जो मुआशरे में अच्छे होते हैं, और बुरे लोगों से किनारा कशी इख्तियार करता है। जापानी मौकूला है, जब किसी शख्स का किरदार तुम पर वाज़े ना हो तो उसके दोस्तों को देखो, उससे उसके मयार का पता चलता है। इसलिए मामूली से मामूली अक्ल व शऊर रखने वाला इंसान कभी बुरे लोगों को अपना दोस्त बनाना पसंद नहीं करता, बल्कि उसकी फौहश बातों और बुरे कामों से बचने के लिए उससे दूरी इख्तियार करने में ही अपनी भलाई महसूस करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन मोहब्बत और उल्फत का हामिल होता है, और उस शख्स में कोई खूबी और भलाई नहीं जो ना खुद मोहब्बत करे और ना लोगों को उससे उल्फत हो। अहदीस के मुताला से मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ अच्छे लोगों के औसाफ और खूबियाँ बयान की हैं, वहीं बुरे और नापसंदीदा लोगों की भी पहचान बता दी है, ताकि ऐसे लोगों से दूर रहा जा सके। इस सिलसिले में एक उसूली बात यह है कि हर वो इंसान जिसमें किसी तरह की खैर की उम्मीद ना रखी जाए, हत्ता कि उसके शर से भी लोग महफूज ना हों, तो वो शख्स बदतरीन इंसान माना जाएगा, क्योंकि ऐसी सूरत में वो मुआशरे के फसाद और बिगाड़ का सबब बनेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम में बदतरीन शख्स वो है जिससे दूसरे लोगों को ना खैर की उम्मीद हो, ना उसके शर से लोग महफूज हों। बसा औकात इंसान किसी बुरे शख्स से मिलता है, मगर उसके साथ बेहतर अंदाज से पेश आता है। उससे गुमान होने लगता है कि वो मुआशरे का बेहतरीन फर्द होगा, हालांकि वो बदतरीन इंसान होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स की वजाहत फरमा दी है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की इजाज़त चाही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे आने की इजाज़त दे दो। साथ ही ये भी फरमाया कि वो मुआशरे का बुरा इंसान है। जब वो दाखिल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे नरम गुफ्तगू की। उसके जाने के बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने तो इसके सिलसिले में ऐसा फरमाया था, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे गुफ्तगू में नरमी इख्तियार की। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, अल्लाह ताला के नज़दीक क़द्र व मंजिलत में सबसे बड़ा इंसान वो है जिसके शर और फौहश की वजह से लोग उसे छोड़ दें या उससे दूरी बना लें। मालूम हुआ कि मुआशरे के ऐसे बदतरीन लोगों की शनाख्त वाज़े करना जो अलल ऐलान फ़स्क़ व फ़जूर का इर्तिकाब करते हैं, उसे ग़ीबत में शुमार नहीं किया जाएगा, क्योंकि यहाँ मकसूद हिज्व नहीं बल्कि लोगों को उसके शर से महफूज रखना है। आइंदा सत्रों में इंसानों की मज़ीद चंद अलामतों का जिक्र किया जा रहा है जिन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, ताकि लोग उनसे दूर रहें और अच्छे बुरे की तमीज़ कर सकें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम क़यामत के दिन अल्लाह के नज़दीक लोगों में सबसे बदतरीन इंसान उन्हें पाओगे जो दो रुखी इख्तियार करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मज़ीद वजाहत इन अल्फाज में फरमाई,
یقیناً بدترین شخص وہ ہے جو دو منہ رکھتا ہو، کچھ لوگوں کے پاس ایک منہ لے کر جاتا ہے اور کچھ لوگوں کے پاس دوسرا منہ لے کر جاتا ہے۔ ایسا شخص سچ اور جھوٹ کو ملا کر لوگوں میں فساد و بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی وجہ سے اسے نفاق کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ ایسے لوگوں کو انسانیت کا دشمن اور معاشرے کا ناسور سمجھا جاتا ہے۔ ایسا شخص لوگوں کی کمزوریوں کی ٹوہ میں لگا رہتا ہے تاکہ ان کی اطلاع دوسروں کو دے، اس طرح ان کے مابین قطع تعلق کا سبب ہے۔ اسی وجہ سے اس کا دل حسد اور کینہ کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ امام غزالی نے دو طرفہ باتیں بنانے والے کو چغل خوری کی خصلت سے بھی بدتر بتایا ہے۔ چغلی میں آدمی صرف ایک کی بات دوسرے کے یہاں نقل کرتا ہے، جبکہ یہاں دو طرفہ مخالفانہ باتیں پہنچائی جاتی ہیں۔ قیامت کے دن ایسے شخص کے پاس دو انگاروں کی زبان ہوگی۔ ایسے شخص سے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص دنیا میں دو چہرے رکھتا ہوگا، قیامت کے دن اس کے منہ میں دو انگاروں کی زبان ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے بدترین شخص کی مزید وضاحت فرمائی۔ اللہ کے بندوں میں برے وہ لوگ ہیں جو چغل خوری کرتے ہیں، محبت کرنے والوں کے درمیان تفرقہ ڈالتے ہیں اور بھلے لوگوں میں عیب تلاش کرتے ہیں۔ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدترین شخص کی 3 علامتیں بتائی ہیں۔ ایک یہ کہ وہ چغل خوری کرتا ہے تاکہ ایک شخص کی عیب جوئی کے سبب دوسرا اس سے بدگمانی کا شکار ہو جائے۔ ایسے شخص کے متعلق ایک دوسری حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ دوسرا وہ شخص جو لوگوں کے مابین محبت و اخوت کو اختلاف و انتشار کے ذریعے تار تار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تیسرا شخص وہ ہے جو اس فکر میں لگا رہتا ہے کہ کسی نیک آدمی میں کوئی عیب نکال کر اسے پھیلا دے تاکہ لوگوں میں اس کی رسوائی ہو۔ الفاظ دیگر وہ دوسرے انسانوں کی رسوائی کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ تمام انسانوں کا خالق و مالک اللہ ہے، وہی انسان کی ضرورتوں کو پوری کرتا ہے، لہٰذا انہیں اس کے سامنے سجدہ ریز ہونا چاہیے، نہ کہ اللہ کے بالمقابل کسی دوسرے کو حاجت رفع تسلیم کیا جائے، جیسا کہ مزار و پیر دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ بندے کی سب سے بڑی سرکشی ہوگی۔ ایسے شخص کو بھی حدیث میں بدترین انسان کہا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، بدترین انسان وہ ہے جو قبروں کو مساجد عبادت گاہ بنا لیتے ہیں۔ اس کائنات میں بہت سے انسان ایسے بھی ہیں جو دوسروں کی دنیا بنانے میں بھول جاتے ہیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط۔ اس طرح ان کی آخرت تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ ان کے متعلق آپ نے ارشاد فرمایا، ترجمہ، قیامت کے دن اللہ کے نزدیک مرتبے میں برے لوگ وہ ہوں گے جو دوسروں کی دنیا بنانے میں اپنی آخرت خراب کر لیں گے۔ قیامت کی علامتوں میں سے ہے برائیاں عام ہو جائیں گی اور ان کا اتنا چرچا ہونے لگے گا کہ لوگ برے کاموں کو برا نہیں سمجھیں گے۔ اس طرح برے لوگوں کی کثرت ہو جائے گی۔ اسی بات کی پیشن گوئی کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، برے لوگوں پر قیامت کا وقوع ہوگا۔ مذکورہ تمام احادیث سے ایسے بدترین لوگوں کی شناخت بتائی گئی ہے جس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شر الناس، شرار الناس، شرار عباد اللہ وغیرہ کہہ کر وضاحت فرمائی ہے۔ ان کے علاوہ جھوٹ، غیبت، بدکاری و بد اخلاقی وغیرہ جیسے عمل کے مرتکب لوگ بھی بدترین انسان ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں سے بھی خیر کی توقع نہیں کی جاتی اور نہ اس کے شر سے لوگ مامون نہیں ہوتے، لہٰذا وہ بھی بدترین انسان ہیں جن کو حدیث میں برا کہا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے۔